सारी तारीफ अल्लाह के लिए है। अल्लाह बड़ा है, अल्लाह की जान पाक है, उसके सिवाय कोई माबूद पालने वाला नहीं, ऐसा कोई बनाने वाला नहीं। अल्लाह ने इंसान को बनाया, इसका कोई दूसरा नमूना नहीं है। अल्लाह ताला फरमाता है सबसे बेहतरीन सांचे में यानी पर्दे में हमने इंसान को डाला है। वो कल या बेहतरीन सांचे में लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम, सबसे अच्छा फरमा, सबसे अच्छा सांचा। इंसान का कोई दूसरा नमूना है नहीं। आदमी का फोटो तो कोई बना सकता है, इंसान जैसा फोटो तो बना सकता है, लेकिन रूह कहाँ से आएगी? रूह, जिस्म में दो चीज़ें हैं, एक जिस्म एक रूह। पहले ज़माने में यहूदियों ने हुजूर अलैहिस्सलाम से एक सवाल पूछा, नबी जी आप नबी हैं? तो उन्होंने पूछा रूह क्या चीज़ है? रूह क्या चीज़ है? बच्चे सब आ गए? जी, सब नहीं आया भी। रूह क्या चीज़ है? रूह क्या चीज़ है? रूह हुजूर खामोश हो गए। कितने जोर से? रूह क्या है? अल्लाह ने फरमाया, नबी जी कहते हैं कि रूह अल्लाह का अम्र है। रूह अम्र माने हुक्म, रूह अल्लाह का हुक्म है। जब तक जिस्म में रूह रहती है आदमी काम करता रहता है, जब रूह निकल जाती है काम खत्म। एक उसूल है, जो जिस चीज़ से बनी है, कम करो, जो जिस चीज़ से बनी है उसी से उसकी परवरिश होगी। जो जिस चीज़ से बनी है उसी चीज़ से उसकी परवरिश होगी और फिर वो उसी में मिल जाएगी, फिर उसी में मिल जाएगी। जब ये बात सामने आई तो यहूदियों ने हुजूर अलैहिस्सलाम से ये पूछा कि आप बताइए तो रूह किस चीज़ से बनी? जैसे जिस्म मट्टी से बना, ज़मीन के अंदर से पैदा होने वाली चीज़ों से इसकी परवरिश होती है। बोलो, बोलते चालते रहो, तकरीर नहीं करते, तकरीर नहीं करते, थोड़ी सी और कर दो ऊपर को। जिस्म मट्टी से बना, इसकी ग़िज़ा मट्टी से गेहूँ चावल गल्ला पैदा होता है, उसी को खाता है और मरने के बाद मट्टी में मिल गया, मट्टी में मिल गया। रोशनी, रोशनी, आंखों में रोशनी, रोशनी रोशनी से बनी। रोशनी ही में आदमी देख सकता है, रोशनी ना मिले तो दिखाई नहीं देता, लाइट चले जाए तो सब अंधे हो गए। ये रोशनी से बनी, रोशनी इसकी ग़िज़ा है, खत्म होने के बाद रोशनी रोशनी में मिल गई। सांस, सांस हवा से बना,
हवा में आदमी सांस ले सकता है, और जहाँ हवा नहीं मिलती वहाँ सांस नहीं आता। एक जगह है कश्मीर में, वो इतने नीचे है कि वहाँ ऑक्सीजन ही नहीं है, तो वहाँ लोग जाते हैं तो ऑक्सीजन लेके जाते हैं। तो सांस हवा से बना, सांस आदमी हवा ही में ले सकता है, और सांस मिल के हवा में मिल गया। जब ये बात आई तो यहूदियों ने पूछा, तो फिर नबी जी आप ये बताइए कि रूह किस चीज से बनी? क्या है रूह? फरिश्ता आ गया, कौन आ गया? क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी तरफ से कोई बात नहीं बताते, जो अल्लाह बताता है वो आप बता देते हैं। फरिश्ता आ गया, फरिश्ता कहने कहा आप नबी जी ये कहिए कि रूह अल्लाह का अम्र है, ऑर्डर, रूह अल्लाह का हुक्म है, ऑर्डर है, और इसकी गिजा जिससे इसकी परवरिश होती है वो अल्लाह का जिक्र है, और ये रूह निकल के अल्लाह ही के पास चली जाती। रूह अल्लाह के यहाँ से आई, और रूह की गिजा अल्लाह की याद, और रूह निकल के कहाँ गई? अच्छा, एक ताज्जुब की बात है, आप लोग भी सोचते हैं ना, हम भी सोचते हैं कभी कभी, रूह जाती किधर को है? निकलते तो नाक के रास्ते से, आखिरी जो स्टेज है इसकी वो है नाक, लेकिन नाक जो है तंग जगह है, बहुत वो तंग जगह है। या अल्लाह, जब यहाँ से रूह निकलती है तो कितनी तकलीफ होती है, लेकिन रात के रास्ते से ये रास्ता निकलने का है, पूरी बॉडी की सिमट के यहाँ जाती है, यहाँ से निकल जाती है। आती हुई किसी ने देखी नहीं, जाती हुई किसी ने देखी नहीं, क्योंकि रूह को कोई देख नहीं सकता, रूह को कोई देख नहीं सकता। बड़े बड़े साइंटिस्ट फेल हो गए हैं अब्बासी साहब, ये समझ लो, ये रूह का आना जाना कोई बता नहीं सका। रूह कैसे आती है, रूह कैसे चलती है? अब ये उंगली काट करके आधी एक तरफ रख दी जाए, इसमें सुई चुको, क्या महसूस होता है? देखो कितने सीधे मुसलमान है, कोई नहीं बोलता, कितने सीधे मुसलमान। आप लोग सब ऐसे बैठे, अरे साहब बिल्कुल अनजान, हम तो कुछ जानते ही नहीं। उंगली को काट के एक तरफ रखो, फिर उसमें सुई चुको, क्या महसूस होता है? बोलो, दर्द होगा। तौबा तौबा। यूँ कह सेक्टर 23 में तो पढ़े लिखे लोग रहते हैं, तो चबोना है, ये कुछ नहीं होता। ये सेक्टर 23 के लोग नहीं है, ऐसा लगता है। उंगली काट के जब एक तरफ रख दी, उसमें सुई चबोई तो कोई तकलीफ नहीं होती, कोई तकलीफ नहीं होती। इसलिए नहीं होती कि ये कट गई, जिस्म से अलग हो गई, अब इसमें रूह नहीं है, तकलीफ रूह को होती है, तकलीफ क्या साहब यहाँ कुछ चुका, यूँ कह जी माथे में तकलीफ, माथे में नहीं हो रही तो रूह में हो रही है। अगर माथे की रूह निकल जाए तो जो चाहे करो, कोई तकलीफ नहीं होती। रूह ऐसी लतीफ, लतीफ माने बारीक, लतीफ माने बारीक। अब तो यूँ कहोगे लतीफ कह के चले गए, बताया है नहीं लतीफ क्या हो, तो फिर एक मसला खड़ा होगा यहाँ, तुम्हारा में चर्चा करोगे। लतीफ कहते हैं नाजुक, नाजुक और बारीक चीज को कहते हैं लतीफ। क्या कहते हैं? ऐसी लतीफ चीज होती है, नजर नहीं आती, नाजुक चीज होती है रूह। अब रूह के बारे में किसी ने कुछ नहीं बताया, बड़े बड़े फेल हो गए, कब जाती है, कैसे आती है, किसी को नहीं मालूम। बच्चा पेट में बनता है,
माँ के पेट में बच्चा बनता है। कैसे बनता है? पेशाब के दो कतरे, पेशाब के दो कतरे, पेशाब के दो कतरे, अपने अल्फाज में उसको मनी कह दो। एक मर्द एक औरत, दोनों मिले, दोनों मिले। अच्छा, नाली के अंदर बहुत सारे कतरे बह जाते हैं, औरत मर्द के, वो बच्चे ना बनते। अगर मनी के कतरे से, चूंकि अल्लाह कह रहा हमने इंसान को मनी के कतरे से बनाया, बल्कि क्या नापाक लुत्फे से। अल्लाह कह रहा हमने गंदी चीज से इंसान को बनाया, गंदी चीज। अगर कपड़े पे गिर जाए तो 3 मरतबा धोए बगैर पाक नहीं होता, अगर पहन लिया तो नमाज नहीं होगी। अगर गिर गया कपड़े पे तो 3 मरतबा धोना पड़ेगा जब पाक होगा। इतनी गंदी चीज लिए फिर रहा अपने अंदर। एक साहब कहने लगे आप मुझे जानते हैं मैं क्या चीज हूं? मैंने कहा जी मैं आपको जानता हूं। क्या जानते हैं आप? मैंने कहा पेशाब का कतरा है, आप इससे ज्यादा क्या है? उसे तो और गुस्सा आ गया। आने की बात भी थी। या मैंने उसको समझाया पेशाब का कतरा यूं है और क्या है कतरे। तो 2 कतरे मिले, उससे बना गोश्त का दोथड़ा, गोश्त की बोटी। वो बननी शुरू हुई, फिर उसमें निशान लगाए गए। ये आँख, ये कान, इसे पता भी नहीं था क्या हो रहा अंदर, यो क्या मालूम क्या हो रहा अंदर। फिर इसमें रूह डाली जाती है। जब इसमें रूह डाली जाती है तो ये अंदर बच्चा हरकत करता है। तो आजकल अल्ट्रासाउंड का रिवाज बहुत चलता। मुझे बताते रहते हैं लोग कि मैं दुआ करना अल्ट्रासाउंड कराने जा रहे हैं। मैंने कभी कर देंगे दुआ अल्ट्रासाउंड, चलो जी करो। आपके कान के निशान लगा दिए, उसमें रूह डाल दी, फिर बच्चा दुनिया के अंदर आ गया। हाँ एक बात तो बताओ, तुम कितनी देर बैठोगे? बोलो, कितनी देर बैठोगे? जब तक बयान चलेगा। जब तक। देखो मैं कहता हूँ बात होती, आधी बात मैं कहता नहीं। आधा कोई काम भी ठीक नहीं होता। दीवार खड़ी कर दो, लेंटर ना डालो तो अधूरा काम है भाई। जब तक लेंटर नहीं डलेगा तो ये मकान कैसे कहलवाएगा? एक तरफ से रोटी सिकी हुई, एक तरफ से कच्ची, कोई खाएगा? आधे चावल पके हुए, आधे चावल कच्चे, कोई खाएगा? मुद्दे के एक आस्तीन लगा दिए, एक आस्तीन है नहीं तो कोई कुर्ता पहनेगा? ये अधूरा काम है। आप कहते हैं पूरी बात। क्या कहते हैं? पूरी बात। अच्छा, तो क्या बात हो रही थी? अल्ट्रासाउंड करा रहे, पता नहीं क्या क्या करा है। बच्चा आया, तशरीफ ले आए हजरत, बाहर आ गए हैं। हजरत अंदर खाते क्या थे? हजरत अंदर खाते क्या? तुम्हें सबको मालूम है ये बात? ऐसा गंदा खून, ऐसा गंदा खून जो नाक के सामने आ जाए तो उल्टी हो जाए, नहीं बदबू, वो खिलाया इसको। लेकिन मेहरबानी और कमाल ये किया, मुंह से नहीं खिलवाया। देखो यहाँ से नहीं खिलवाया, तो फिर कहाँ से खिलवाया? ये टूंडी जो है ना, टूंडी, इससे कनेक्शन कर दिया, उसके पेट का और इसका कनेक्शन कर दिया। अल्लाह तेरी कैसी है, तेरी कैसी मशीनरी है, कैसा सिस्टम है अल्लाह का कि वहाँ कनेक्शन जोड़ दिया। माँ का वो गंदा खून जो हर महीने निकल जाना चाहिए, अगर वो रुक जाता है तो औरत बीमार हो जाती है, वो इसको खिलाया। मगर अल्लाह सारी दुनिया में तो यहाँ से खिलाई चीज सारी, ये अमरूद है, ये सेब है, ये संतरा है, ये रोटी है, गोश्त है, ये मुर्गा यहाँ से, और बच्चों को खिलाया यहाँ से। तो अल्लाह ने कहा मेरे बंदे, तो इस जबान से कहेगा सुबहान अल्लाह, अल्लाह पाक है, और मैं तुझे गंदी चीज यहाँ से क्यों खिलाऊं? इससे तो तू मुझे याद करेगा।
سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ، یہ کہہ گا تو، اس لیے میرا نام پاک ہے، اور پاک نام گندگی کے ساتھ لیا نہیں جا سکتا، گندگی کے ساتھ۔ دیکھو کیسی عجیب بات، اس لیے کہتے اذان ہونے لگے پخانے میں بیٹھا ہوا ہو تو آؤ اذان کا آؤ جواب نہ دے، کیونکہ تو گندی جگہ بیٹھا اور اللہ کا نام پاک ہے، تو گندی جگہ اللہ کا پاک نام نہیں لیا جائے گا۔ کیسی شان اللہ کی، کیسی قدرت اللہ کی، تو یہاں سے نہیں کھلایا وہاں سے کھلایا۔ اچھا یہ جو ہے نا، یہ میری طرف دیکھتے رہو تم، یہ کیا ہے؟ آنکھ۔ اس میں 130 کیمرے فٹ ہیں۔ کتنے؟ 130۔ کتنے؟ اب تم نے کسی کتاب میں پڑھے بھی نہ ہو گئی، ہم بتا رہے ہیں 130 کیمرے ہیں اس میں، 130 کیمرے، یعنی آدمی ایک بیک ایک ساتھ 130 فوٹو لے سکتا ہے، 130۔ پھر اس میں ایک فوارہ لگا ہوا، اور تم نے دیکھا بھی نہیں ہوگا اس میں فوارہ ہے، فوارہ۔ مسکراتے تو رہو، تمہیں کیا ہو گیا، تم تو رو رہے ہو۔ ایک فوارہ لگا ہوا ہے اس میں، کیا ہے؟ فوارہ۔ کیا ہو گیا کہ بھائی کچھ آنکھ میں گر گیا، تو یہ پانی کہاں سے آیا؟ آنکھ میں پانی کہاں سے آیا؟ اگر وہ فوارہ نہ ہوتا تو آنکھ پھوٹ جاتی، اس فوارے کا پانی فوراً آیا، آنکھ صاف۔ اگر وہ فوارہ نہ ہوتا تو آنکھ صاف نہیں ہوتی۔ اچھا یہ آنکھ یہاں لگی ہوئی ہے یہاں، اور یہ ہے پورا سسٹم، یہ کمپیوٹر ہے۔ کیا ہے یہ؟ کمپیوٹر۔ کیا ہے بولو؟ کمپیوٹر۔ یہ کمپیوٹر ہے۔ ایک آدمی سے اسٹیشن پہ ملاقات ہوئی، اسٹیشن پہ تو یہ کر رہا، وہ یہ کیا کر رہا بھائی؟ اس آدمی کو دیکھ کے، میری بات نہیں سمجھے، ایک آدمی کو دیکھ کر کے یوں کر رہا، یوں، آپ سے میری ملاقات کہاں ہوئی تھی؟ بھائی یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ کمپیوٹر میں چابی لگا رہا ہے۔ اب سے 25 سال پہلے بمبئی اسٹیشن پہ میری آپ کی ملاقات ہوئی تھی۔ اب تم یہ بتاؤ 25 سال پرانی بات یہ کہاں پڑی ہوئی تھی؟ کوئی لیزر رکھے اندر، لیزر یا کوئی اسٹاک ہے؟ تو کہاں تھی یہ بات؟ اے اللہ تم نے کیا بنایا یہ کمپیوٹر؟ 25 سال ملاقات ہوئی تھی تو ایک دم یاد نہیں آیا، تو یوں کر رہا ہوں، مجھے کچھ یاد آتا ہے، ہاں یاد آتا ہے، اب کیا کر رہا تھا یار، اللہ تیری قدرت، تو نے کیا بنا دیا یہ۔ اچھا اس کو کھول کر دیکھو تو اس میں کوئی مشین نہیں رکھی، کوئی مشین نہیں ہے، کوئی مشین نہیں ہے۔ ہمارے آقا، تمہارے آقا، سب کے آقا، کملی والے سرکار، کہو صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے رات کو سوتے وقت تیل لگا لیا کرو سر میں۔ کیا لگا لیا کرو؟ تیل۔ مشین جب تیل چلتی رہتی ہے تو آئلنگ کی ضرورت پڑتی ہے اس میں۔ آپ لوگ سمجھدار لوگ ہیں، پڑھے لکھے، آئلنگ۔ تو ہمارے نبی نے فرمایا سوتے وقت سر میں تیل لگا دیا کرو، اس لیے کہ اللہ کی دی ہوئی اتنی شاندار مشین، اسے خالی سوکھی چلاتے رہے تم، سوکھی چلاتے رہے تو مشین بھی گرم ہو جاتی ہے دنیا میں۔ دیکھ لو مشین چلتے چلتے گرم ہو جاتی، آئلنگ کی ضرورت پڑتی ہے اس کو، آئلنگ کا۔ کیا قدرت ہمارے اللہ کی۔ پھر یہاں یہ رہا، یہ بیٹھا، یہ بیٹھا، اس کو کہتے ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں اس کو ہارٹ، ہم اس کو کہتے ہیں دل، کیونکہ آپ لوگ تو سب انگلش ہیں، ہم تو دیہاتی آدمی ہیں، آپ لوگ سب انگریز ہیں، سب انگریز۔ دل، باڈی کے اندر دل کام کرتے ہیں پمپ کا، ایسے یہ اس کی حرکت، نسوں میں نالیوں میں خون پہنچاتا ہے۔ دل کب بند ہو جاتا ہے؟ جب بلڈ جانا بند ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں اٹیک ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ دل بند ہو گیا۔ کیوں بند ہو گیا؟ کیوں؟ اس کو اٹیک کہتے ہیں۔
یہ پوری باڈی کے اندر خون پمپ کرتا ہے ایسے. تو آنکھ کی چھوٹی چھوٹی نسیں اور باڈی کی دوسری نسیں بڑی بڑی، اس سب کے اندر یہ ہے. اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس میں کوئی گیٹ نہیں ہے. دل دیکھتا ہے لیکن آنکھ نہیں ہے. دل سنتا ہے لیکن کان نہیں ہے. کان نہیں ہے. دل بولتا ہے لیکن زبان نہیں ہے. اور جن لوگوں کے دل بولنے لگتے ہیں، جیسے اللہ والے لوگ جو ضرب لگاتے ہیں، ضرب ال جب وہ کرتے رہتے ہیں اس کام کو تو ان کا دل بولنے لگتا ہے. ان کے دل سے آواز آتی ہے اللہ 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 آواز. ایک ہمارے دوست ہیں، ان کا آپریشن ہوا تو ان کا دل نکال کر رکھ دیا باہر، دل نکال کر رکھ دیا تو اس دل میں سے آواز آ رہی تھی اللہ اللہ اللہ. ڈاکٹر حیران، یہ کیا آواز آ رہی ہے اس میں سے؟ حالانکہ نکال کے الگ رکھ رکھا ہے لیکن اس میں سے آواز آ رہی ہے اللہ اللہ اللہ. کیوں کہ اللہ کو بہت یاد کیا، اللہ دل میں آ گیا. اللہ دل میں حدیث یہ ہے اس سے متعلق، مومن کا دل اللہ کا گھر ہے. مومن کا دل اللہ ہمارا کا سب. گھر ہے. اللہ جو ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ زمین آسمان میں سماتا، زمین آسمان میں زمین آسمان کے دل میں سماتا اور مومن کے دل میں سما جاتا ہے. لیکن مومن کی بات ہے یہ، اس کے بعد مومن کے دل میں آ جاتا ہے اللہ. مطلب کیسا ہے اللہ کتنا بڑا. اچھا میں تمہیں بتاؤں اللہ کتنا بڑا، آج بتا دوں بتا دوں. جی. حضور کے پاس میں ایک صحابی آئے، یوں پوچھنے لگا لمحہ ایک بات وہ نبی جی ایک بات بتاؤ. اچھا بھائی اچھا صحابہ اکرام سیدھے تھے آدمی، کیسے تھے؟ سیدھے. وہ دیکھو بھائی ناراض ہو جاؤ گے تو ہمارا کیا بگاڑو گے؟ آپ لوگ بڑے چالاک ہیں. یہاں کوئی جماعت آ گئے نا تو یہ گیا وہ گیا نکل لیا. اور بعض لوگ تو نماز پڑھنے والوں کے سامنے سے دیکھو یوں کروٹ کر کے یوں نکلے ہیں. بھائی یہ کیا؟ ابھی تو سامنے سے ہی نکلا ہے، تو سامنے سے نکلا لیکن یوں کر کے نکلا جیسے میں سامنے سے نہ نکلا ہوں. کیوں دھوکہ دے رہے ہو بھائی؟ یہ تو دھوکے کی بات ہے. وہ اور چالاکی اچھی چیز نہیں ہوتی، سادگی اچھی چیز ہوتی ہے. حضور نے فرمایا سادگی ایمان ہے، سادگی ایمان ہے. سیدھے سادے لوگ بولے والے لوگ بس. اب لوگ ہمیں یوں کہتے ہیں اجی زمانہ بدل گیا، تم کہاں کی بات کرتے ہو؟ ایسے کہتے ہیں زمانہ بدل گیا. پر کیا بدل گیا؟ دن بدل گیا کہ رات بدل گئی، صبح بدل گئی کہ شام بدل گئی کہ موسم بدل گئے، سب تو ٹھیک ہی ہے. کیا بدل گیا ہے؟ کیا بات کرتے ہو؟ کیا بدل گیا؟ کوئی زمانہ نہیں بدلا، ہم بدلے، انسان بدلا، زمانہ نہیں بدلا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے زمانہ تو میں ہوں. اللہ کہتا ہے زمانہ میں ہوں. جو زمانے کو برا کہتا ہے مجھے برا کہتا ہے، جو زمانے پہ اعتراض کرتا ہے میرے اوپر اعتراض کرتا ہے. زمانہ کچھ نہیں ہے. تو صحابی نے پوچھا رسول اللہ ایک بات بتائیے، یہ زمین آسمان پورا نظام اگر اللہ کے خلاف ہو جائے تو اللہ کیا کرے گا؟ اللہ کیا کرے گا؟ دیکھو تم بھی سوچو اس بات کو گہرائی سے. اگر 7 زمین 7 آسمان اللہ کے، اگر یہ 7 زمین 7 آسمان اللہ سے ناراض ہو جائیں تو اللہ کیا کرے گا؟ دیکھو کیسا سیدھا سوال ہے سیدھا ہے سیدھا سوال. جی. سوال سیدھا ہے. جی. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ صلی وسلم اللہ علیہ وسلم اللہ کا ایک جانور ایسا ہے جو ان سب کا ایک لقمہ بنا. ایک لقمہ جیسے روٹی کا ایک لقمہ ایسا لقمہ. صحابی نے تعجب سے پوچھا ہے رسول اللہ وہ ہے کہاں؟ وہ جانور ہے کہاں؟ آپ نے فرمایا نبی کی بات تو سچی ہے. جی. جو نبی کی بات کو جھوٹا مانا وہ تو کافر بھی ہو سکتا ہے. مسلمان کی شان تو یہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ہم تو نبی کی بات مانتے ہیں بس ختم قصہ. رسول اللہ وہ جانور کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ کی چارہ میں چر رہا ہے. اللہ کی چارگاہ میں چارہ گاہ میں چل رہا ہے.
साहब चुप हो गए। यकीन आ गया, यकीन आ गया हमारे आका जो कह रहे पक्की बात है। कैसी बात है? पक्की बात है। अब आगे अगली बात सुनो। कितनी देर हो गई? जल्दी बताओ, 6 मिनट हो गए। कितने मिनट हो गए? 20 मिनट हो गए। दुआ कर दें? नहीं, पूरी बात है। हमारे भाई कह रहे हैं अल्लाह इनको खुश रखे, अल्लाह इनकी उम्र में बरकत करे, इनकी में बरकत करे, अल्लाह के बच्चों को, तुम्हारे सबके बच्चों को अल्लाह हुजूर ने चांद की तरफ उठाई। क्यों शहादत क्यों? ये वाली देखो शहादत, वो चांद के 2 टुकड़े होते हैं, एक टुकड़ा इधर गिरा, एक टुकड़ा इधर गिरा। देखने वालों ने मंजर देखा। तमीम दारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक सहाबी हैं जिसने नबी की मस्जिद के अंदर चिराग जलाया था 9 साल के बाद। 9 साल तक अंधेरे में तबलीग का काम होता रहा। 9 साल के बाद ये आए थे यहाँ केरल में, केरल में आए तमीम दारी नाम था, केरल में। आने के बाद में वहाँ के जो राजा थे उनसे मुलाकात हुई दावत देने के लिए। साहबा डरते नहीं थे, वो डरते नहीं थे, बादशाह को भी कह देते कलमा पढ़ ले, कलमा पढ़ ले, कलमा खैरियत से रहेगा, ऐसे कहते थे बादशाहों से, क्योंकि जिसके पास में साथ में अल्लाह है वो क्यों डरेगा। देखो आपके साथ में जिले का जो बड़ा है डीएम, उसकी पावर आपके साथ है, आपके यहाँ आता है चाय पीता है, आप भी आते हैं जाते हैं, तो मोहल्ले में सीना निकाल के चलते हैं, बटन भी नहीं लगाते। क्या मामला यार, डीएम मेरा खास आदमी, डीएम साहब से मेरा खास ताल्लुक है। अच्छा जी, डीएम से इतना ताल्लुक, बस बात। अच्छा, जिसका अल्लाह से ताल्लुक हो जाएगा, जो डीएम बनाता है, हैं? तो साहबा इकराम कहते थे अल्लाह है हमारे साथ, अल्लाह हमारे साथ है। तो कहते अस्लिम तस्लिम, ईमान कबूल करो, सलामती से रहोगे, ठीक ठाक रहोगे। तो बादशाह ने कहा कि अगर हम ईमान कबूल ना करें तो तुम क्या करोगे? मैंने कहा टैक्स लगा देंगे हम तुम्हारे ऊपर। तो पूरी गवर्नमेंट आ गई है हमारे ऊपर टैक्स लगा दें। टैक्स उसको कहते हैं जजिया। जजिया, जजिया के माने ये होते हैं तुम्हारी देखभाल हम करेंगे, तुम्हें कोई खतरा नहीं होगा, तुम्हारी हिफाजत करेंगे, तुम्हारे रहने खाने का इंतजाम करेंगे, लेकिन तुम्हें कलमा पढ़ना पड़ेगा और हमारे आदमी बनना पड़ेगा। उन्होंने कहा अगर हम तुम्हें जजिया भी ना दे तो तुम क्या करोगे? तो टूटी हुई तलवार जो एक तरफ से थी ऊँट की तरफ से, उसको हिलाकर कहीं कहा कि खुद फैसला कर दो। क्या फैसला करेगी ये तलवार? ईरान वालों ने, ईरानियों ने ये बात कही थी। ईरानियों ने साहबा की तलवार देते, ईरान को फतह करने आए, इनको लेकर के, उनकी तलवार लंबी लंबी थी ईरानियों की, इससे करने के लिए आए, फतह करोगे? उसने कहा तलवार को मत देखो, तलवार के पीछे ताकत है, उसको देखो। तलवार को मत देखो, बल्कि तलवार के पीछे एक बहुत बड़ी ताकत है जिसको अल्लाह कहते हैं, उसको देखो। और यूँ कहा इस तलवार की तेजी तुम्हें मैदान में पता लगेगा कि इतनी तेजी से चलती है ये तलवार। हम तो वाकई किताबों में वाक़यात पढ़ते हैं तो बड़ा ताजुब होता जाता है, कैसी कौम थी ये साहबा की, कैसी कौम थी। वो मिल गए उन्हें अखरोट, तो अखरोट को देख करके कह रहे देखो अल्लाह की शान, पत्थर में क्या बना दिया, पत्थर में तो वैसा होता है। घी मिल गया तो यूँ कह रहे देखो कुछ मोटा हुआ, गेहूं की रोटी खाई, गेहूं की तो इन्हें सुन रखा था गेहूं की रोटी खा के आदमी मोटा हो जाता है, वो एक दूसरे को दिखाते देखिए ना मुझे मोटा हो गया क्या गेहूं की रोटी खाई। कितने सीखे मुसलमान। लेकिन जब कोई बात पूछी जाती तो क्या कहते हैं, ओहो अल्लाह और उसका रसूल ज़्यादा जानता है, मैं कुछ नहीं कहा, अल्लाह और उसका रसूल ज़्यादा जानता है। आता हूँ बड़े अकलमंद हो गए आजकल, तो कुछ हो क्या क्या बात बनाता है। बहरहाल बराजा से मिले, इसी बीच में ये बात भी आ गई चांद के 2 टुकड़े वाली। तो तमीम दारी रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि हमारे नबी ने उंगली उठाई कि चांद के 2 टुकड़े हो गए थे। तो राजा ने कहा हाँ, एक टुकड़ा इधर गिरा था, एक उधर गिरा था। वो इस रात में हमने मंदिर बनवाए थे, आज भी है वो मंदिर। आज की डेट में केरल के अंदर मंदिर हैं जिस मंदिरों के ऊपर लिखा है जिस दिन चांद के 2 टुकड़े हुए थे उस दिन ये मंदिर बनाया गया था। रात ही को बने थे वो मंदिर, रात ही को बना गए थे बादशाह ने, राजा ने।
تو راجا نے کہا وہ روز نامچہ کھنگالو. روز نامچہ یہ ہے کہ جب کوئی حیرت انگیز بات ہوتی تو پرچے پہ لکھ کر کے ڈبے میں ڈلوا دیتا, اس میں وہ پرچہ مل گیا. فلاں فلاں تاریخ میں فلاں فلاں رات کو چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے, یہ پکی بات ہے. وہ بھی مسلمان ہو گیا, کیرل میں اسلام پھیل گیا. دیکھو کیا یہ بات اللہ کی طرف سے. اب اس چاند پہ لوگ پہنچے, 2 بس اگلی بات بتا دو پھر دعا کر دیں گے, اس لیے کہ مجھے بھی کچھ کام ہے تمہیں بھی کچھ کام ہے. ویسے مجھے کوئی کام نہیں, ہم تو جو بات پائے, لیکن تمہیں تو نہیں کام. بعض لوگ بیٹھے بیٹھے یہ سوچتے رہے آج تو اللہ ہی خیر کرے, اجان تک چھوڑیں گے یا نہیں, اللہ ہی. لیکن وہ بیچارے بولتے نہیں. کیوں نہیں بولتے کہ پہلے کہہ چکے, پوری بات کو وعدہ کر لیا. سب سے پہلے چاند پہ پہنچے ایک آدمی امریکہ کا, اس کا نام تھا جیمس ایریل. جیمس ایریل چاند پہ پہنچا تو چاند کے 2 ٹکڑے دیکھے, درار ہے چاند کے بیچ میں, کیونکہ ٹوٹی ہوئی چیز جب جوڑی جاتی ہے تو کچھ نہ کچھ فاصلہ رہ جاتا ہے, معمولی چیز. اس نے دیکھا چاند کے 2 ٹکڑے. جب یہ واپس آیا تو بڑے بڑے سائنٹسٹ اکٹھے ہو گئے, وہ تو ہوتے ہی, بھائی کیا کارگزاری, بھائی کیا دیکھا چاند پہ, کیا دیکھا چاند پہ, کیا دیکھا. کہنے لگے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. یہ کیا, میں تو مسلمان ہو گیا, میں تو مسلمان ہو گیا. کیسے کہ میں نے اسلامی ہسٹری میں یہ بات پڑھی تھی کہ محمد صاحب نے تو ایسے بولتے نا, ہم تو کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے یہاں تو ادب ہی ادب ہے. حضور کا نام آئے اور درود نہ پڑے ہلاکت ہے ایسے آدمی کے لیے. جبریل آمین نے بد دعا دے دی اور حضور نے اس پہ آمین کہہ دی کہ ہلاک ہو وہ آدمی جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے وہ آپ کے اوپر درود نہ پڑے. سب سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کچھ بوجھ بھی نہیں لگتا, کچھ زیادہ ٹائم نہیں لگتا, کوئی. چاند پہ چلے گئے, ہو گئے مسلمان ہو گئے. بھیا کیا ہو گیا, کہنے لگے میں نے اسلامی ہسٹری میں یہ بات پڑھی تھی کہ محمد صاحب نے چاند کی طرف کو انگلی اٹھائی تو چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے. آج میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر کہا میں مسلمان ہو گیا. اس کے بعد میں پھر آدمی بھیجا ہے, اس کا نام تھا نیل آرمسٹرانگ. وہ گیا, وہ کچھ ریکارڈنگ کر کے تھا. اس نے وہاں اذان سنی. کیا سنی؟ اذان سن لی. وہ ٹیپ کر رہا ہے. ایک دن جا رہا تھا وہ مسجد میں اٹھے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور اس نے اپنا کھولا, یہ تو چاند پہ سنی تھی. جا کر کے مولوی صاحب سے پوچھا یہ کیا ہے. اس نے کہا دعوت ہے, نماز کے لیے بلایا جا رہا. ارے یہ تو میں نے چاند پہ سنی تھی. ہاں چاند پہ کون گیا تھا چاند پہ؟ ہمیں تو نہیں معلوم, ہمیں نہیں معلوم کون گیا تھا, ہمارے پاس میں اس کی پوری نہیں. لیکن یہ بات ضرور ہے کوئی مخلوق آسمان پہ رہتی ہے جو اذان پڑھ کے نماز پڑھتی ہے. ہمیں نہیں معلوم وہ مخلوق کون سی, ہمیں نہیں معلوم کون سی مخلوق ہے. اللہ کی مخلوق تو بہت ساری ہے. میں تمہیں تعجب انگیز بتاؤں, 10,000 قسم تو مچھلیوں کی ہے. 10,000 قسمیں تو مچھلیوں کی ہے. 10,000 قسم مچھلیوں کی. اب بتاؤ تمہیں کوئی نہیں بتاتا. میں تمہیں وہ بات بتا رہا ہوں جو کلاس میں تمہارا ٹیچر بھی نہیں بتا سکتا. اللہ تمہیں قبول فرمائے, معاف فرمائے. اس کے لیے ہم جو کہتے ہیں اندر کا دروازہ کھل جائے, روح میں طاقت آ جائے, دل ہمارا بن جائے اور دل قیمتی بن جائے اور دل میں اللہ کی تعلق اور محبت آ جائے, اس کے لیے اللہ کے راستے میں نکلا کرو. یہاں مسجد کے اندر کچھ کام ہوتے ہیں جیسے تعلیم. بعض آدمی ایسا کڑوا کڑوا دیکھتا دیکھتا جاتا ہے, پتہ نہیں یہ کیا کر رہے ہیں. کوئی کہے, ہمیں کہتے ہیں آپ لوگوں کو تو کوئی نہیں کہنے کا, آپ تو بڑے بڑے لوگ ہیں, کیونکہ کیا گھسپیٹ کر رہے ہیں. ہماری تعلیم اور مشورہ ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں گھسپیٹ. ہم کیا گھسپیٹ کریں گے. کوئی کہتا ہے کیا پلاننگ کر رہے ہیں. ہم کیا پلاننگ کریں گے. ہم تو یہ پلاننگ کرتے ہیں کوئی نماز چھوڑنے والا نہ رہے. ہم تو یہ پلاننگ کرتے ہیں گھر میں تعلیم زندہ ہو جائے. کیا ہو جائے؟ تعلیم زندہ ہو جائے. تعلیم سے کیا ہوگا؟ گھر میں تعلیم ہوگی تو کیا ہوگا؟ چھوٹا سا بچہ مدرسے میں پڑھنے جاتا, یہ پڑھ رہے بچے ہمارے, جب گھر میں آتا امی روٹی, بیٹا روٹی تو اللہ دیتا ہے, الماری میں چھپا کے رکھ دی. بچے کو وضو کرا دی, وضو کرو, 2 رکعت پڑھو, بچہ ہی تو ہے.
और जैसी भी कच्ची पक्की पड़ता, अलमारी खोल कर देखता रोटी अम्मा ने रखी थी। चलता रहा। एक दिन अम्मा रोटी रखनी भूल गई, कहीं किसी काम से। बच्चा पढ़ के आया, उसने वजू करके नमाज पढ़ी, अलमारी खोली तो रोटी, और रोटी अम्मा ने रखी नहीं। दस्तरखान बिछा के खाने लगा। अम्मा को ख्याल, अरे सारी मेहनत बेकार हो गई, आज सारी मेहनत खराब हो गई, भागी हुई आई। देखा तो रोटी खा रहा। बेटा रोटी कहाँ से आई? अम्मी आपने पता ना अल्लाह देता है। अल्लाह दे दी। माँ ने कहा अल्लाह का शुक्र है, काम हो। अब तो मसला यह है कि हॉस्पिटल में तो बच्चे पैदा होते हैं। पहले देहातों के अंदर दराती खुरपा होता है ना, समझते हो हमारी बोल चाल? नहीं समझते? दराती खुरपा से घास काटते हैं, बच्चे का सूंड उससे काट देते हैं, इन्फेक्शन होता है, न कोई बीमारी होती। बोलो ना। और ऐसे ऐसे बैठे हुए, ये बैठे देखो सारे, मैं भी उसी में से हूँ, कुछ भी ना हुआ, मलंग के मलंग फिर दे कूदते हुए, और अब जरा सा दर्द किया, औरतें तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकती, नाजुक हो गई। माँ खूबसूरत सा बच्चा, मुझे मेरी आँख पूरा तो सफ़ेद रहे, तो मियाँ बीवी मशवरा कर रहे हैं क्या बनाना, इसको हॉस्पिटल में हो जाएगा। भाई बनाना क्या है, हमने तो पहले सोच रखी डॉक्टर या इंजीनियर। ये बच्चा जरा लड़का जरा काला सा, छोटी छोटी सी आँखें, टेढ़ी सी जरा नाक, पीछे क्या बनाना, क्या पीछे बनाएंगे, क्या बनाएंगे बोलो। एक क्या मुसीबत आई दुनिया में, हंसने की बात ना, रोने की बात है। ये तो वाकई बहुत बहुत कम की बात है, बहुत। बीवी का पेट कटवा लिया, 30,000 दे दिए, खून पसीने की कमाई मर। अभी का पेट भी कटवा लिया, और डॉक्टर ने यूँ कहा आइंदा कोई बच्चा पैदा होना नहीं चाहिए। देखो क्या मुसीबत आएगी। आइंदा कोशिश मत करना। ये क्या कोशिश करेगा, जो रूस के रास्ते से खुदा तय कर चुका है फिर भी भेजेगा वो। हम तो रोज देख रहे, हमें सुना में किससे मैं ऑपरेशन करा था, अल्लाह का शुक्र है कि यूँ ही हो गया। मैंने कहा भाई यूँ ही हो जा, अल्लाह तो यूँ ही करते हैं, अल्लाह तो यूँ ही करते। अब क्या करे थे हम बात तालीम की बात। अच्छा ये जो, हाँ देखो देखो उनको याद नहीं, ध्यान से सुन ली। अब ये बच्चा जो था ये अल्लाह वाला बन गया। क्या बन गया? अब हमारे घर में बच्चों को अल्लाह वाला बनाने की मेहनत नहीं है। डॉक्टर इंजीनियर, हम नहीं कहते डॉक्टर मत बनाओ, कभी तुम नाराज हो, डॉक्टर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, सब कुछ बनाओ, लेकिन तुम इन्हें पहले दीन दे दो। और मैं तो यूँ कहता हूँ कि पार्लियामेंट में हमारा दबदबा होना चाहिए। पार्लियामेंट में हमारे MP जाएं, हमारे मिनिस्टर बन करके जाएं, और जब नमाज का वक्त हो जाए तो अपना रुमाल उतार के बिछा दें, और पार्लियामेंट का इजलास हो रहा हो और ये अल्लाह अकबर कह रहा हो, और सारे के सारे MP और सारे मिनिस्टर देखें कि देखो मुसलमान इसको कहते हैं। लेकिन हम कहाँ से लाएं ऐसा आदमी? वोट दे के हम बेचते हैं, वो उनकी बात में बात मिलाते हैं, हमारी कहते ही नहीं। कौन कहे बताओ, हमारी कहे कोई तो बताओ क्या हो? ऐसे मुसलमान चाहिए, सच्चा मुसलमान, सच्चा मुसलमान ऐसा चाहिए। और उसकी कब्र जो है उसकी यहाँ है दिल्ली में, उसका नाम है कुतुबुद्दीन काकी। कुतुबुद्दीन काकी रहमतुल्लाह अलैह। काकी कहते हैं रोटी वाला, उसका नाम ही रोटी वाला पड़ गया, कुतुबुद्दीन काकी, रोटी वाला। दिल्ली में उसकी कब्र है। माँ ने तय किया बच्चे को कुछ बनाना है, हमने तय किया कुछ और, हमने तो तय कुछ और कर लिया। हमने बच्चे को दीनदार बनाने की फिक्र ही नहीं करी। हमारा बच्चा अल्लाह वाला बच्चा। अब बताओ हम क्या करें? इसके लिए हम कहते हैं घर में तालीम करो और तकरीर मत करो। घर में तालीम कर करके किताब उठा करके रख दो, बस उस किताब का नूर घर में फैल जाएगा। नूर माने रोशनी, बच्चे के दिल पर सर। हम यूँ कहते दूध पीते बच्चों को लेकर के बैठो, दूध पीते बच्चे को लेकर के बैठो, उसके दिल में नूर जाएगा, रोशनी जाएगी, हिदायत का नूर जाएगा, ये जाकर औलिया अल्लाह बनेगा। आप सब कुछ बनाओ लेकिन पहले अल्लाह वाला बनाओ। हम नहीं कहते कुछ ना बनाओ, हम कहते बड़ी से बड़ी जो दुनिया की डिग्री हो सकती है वो बच्चे को दिलवा दो, लेकिन पहले इनको दीन दो। अगर दीन ना दिया तो काम बिगड़ जाएगा। हराम का कमाई घर में आएगी, कोई रोक नहीं सकता।
مسجد میں تعلیم ہوتی ہے، اس میں بیٹھتے، ایک دن گشت ہوتا ہے محلے میں، ملاقاتیں ہوتی ہیں مسلمانوں سے، ملاقات ہوئی، چلو بھائی ملتے، اس لوگوں سے ہم بھی ملتے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عزت دار کوئی ہو سکتا ہے؟ کوئی بڑا ہو سکتا ہے؟ بزرگ گلیوں میں خوشامد کرتے پھرتے ہیں، تو ہمیں کیا ہوگا جو ہم خوشامد نہیں کر سکتے؟ ہماری عزت گھٹ جائے گی، بلکہ کام کرنے سے عزت بڑھ جائے گی، گھٹے گی نہیں، بڑھ جائے گی، ترقی ہو جائے گی۔ اپنے اپنے بچوں کو 3 دن لگواتے ہیں، کلمہ نماز سیکھ کر جائیں گے، کلمہ نماز سیکھ کر آئیں گے، دعائیں سیکھ کر آئیں گے، کھانے کی، پینے کی، سونے کی، اٹھنے کی، بیٹھنے کی۔ اب آج میں نے بتایا تھا اپنے بچوں کو، یہاں ہے ہی آئے بھی تمہارے محلے کے بچے، میرے کو بتاتا، ایک آدمی سے پوچھا وضو میں کتنے فرض ہے؟ غسل میں اس نے کہا تولیہ گرم پانی اور صابن، یہ 3 فرض گنوا دیے۔ اب تم یہ بتاؤ، جب جوان لڑکے کو ہمارے یہ نہیں معلوم کہ غسل میں فرض کتنے ہوتے ہیں، سنت کی بات تو چھوڑو، فرض کا ہی نہیں معلوم، تو بتاؤ ہمارے بچے نہا دھو کے بھی ناپاک، اور نماز نہ ہوئے تو نماز میں بھی ناپاک۔ اور عام طور سے میں تمہیں بتا دوں 80% نماز جانتے ہیں، 80%، کیونکہ دیندار لوگوں سے، مسجدوں سے، تعلیم سے ان کا تعلق نہیں رہا، تو انہیں کیا معلوم بیچاروں کو؟ غلطی کس کی؟ غلطی اس کے باپ کی ہے، کیوں کہ باپ کی ذمہ داری ہے۔ باپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ اس کو دین سکھائے، ایک بات، اس کا اچھا نام رکھے، 2 اس کا اچھی نیک دیندار لڑکی سے نکاح۔ حضرت عمر کے پاس میں ایک اپنے بیٹے کو لے کر گئے، امیر مومنین نے اس کو کچھ نصیحت کری ہے، میری بات نہیں مانتا، میرا بیٹا ہے۔ ارے تیرا بیٹا تیری بات نہیں مانتا؟ جی ہاں، یہی ماحول ہے، یہی ماحول ہے، یہی ماحول ہے۔ اسے کچھ اس کے لیے سر پہ ہاتھ پھیر دو، دعا کر دو۔ فرمایا تیرا نام کیا ہے؟ اس کا میرا نام ہے ناپاکی کا کیڑا۔ کس نے رکھا؟ کہ میرے باپ نے ناپاکی کا کیڑا رکھا نام اپنے بیٹے کا۔ اس کو تجھے کچھ دین سکھا؟ میرے باپ نے مجھے کلمہ بھی نہیں سکھایا۔ میرے باپ نے خود اپنا نکاح ایک باندی سے کیا ہے، باندی سے، غلام سے کیا۔ حیرت مان کے حضرت عمر نے کہا کھڑا ہو جائے، چلا جائے یہاں سے، اس لیے کہ حکم شریعت کا یہ ہے بچے کا اچھا نام رکھو، اسے تھوڑا سا دین سکھاؤ، موٹی موٹی دین کی بات، اور اس کا نکاح کرو تو اچھی کسی عورت سے نکاح کرو اس کو۔ بس ایک بات آخری کہہ دوں، ارے تم تھک گئے، چلو دعا کرو، جو فجر کے بعد کہہ دیں، اچھا ٹھیک ہے، ابھی کہتے ہیں قصہ دلی کا، کہاں کا؟ دلی کا۔ 3 منزل کی کوٹھی، ایک بچہ، اکلوتا بیٹا، جس کا ایک اکلوتا بیٹا ہوگا، یہ اس کی آنکھوں کا تارا ہے۔ تھوڑی سی دیر کو بچہ کہیں چلا جائے تو بے چین ہو جاتا ہے، بے چین، میرا بچہ، میرا بچہ، میرا بچہ۔ محلے میں ایک بیچارے ایک تبلیغ والا، تبلیغ والا کون ہے؟ کہ تبلیغ والا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ابراہیم علیہ السلام کا آدمی، کیونکہ تبلیغ والے تو کون سی پارٹی، تبلیغ والے، تبلیغ والوں کو بھی پارٹی بنا دیا، کیا بولنے لگے لوگ؟ تبلیغ تو کام ہے، یہ پارٹی نہیں، تو کام ہے نبی کا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اول دن آخر دن کا کام ہے، جاتے جاتے بھی دعوت دیتے چلے گئے، یہ ہے نبی کا کام۔ تو ایک بیٹا تبلیغ والا جا کر کے بیٹھک میں لے کر کے بیٹھ گیا، سمجھانے لگا ایمان کی، جنت کی، دوزخ کی بات۔ ڈیڈی نے دیکھ لیا، ڈیڈی کہتے پاپا بھی کہتے پاپا بھی، ہمارے دیہات میں پہلے باپو کہا کرتے، کیا کہتے تھے؟ باپو، باپو جی، جی بھی نہ کہتے، باپو باپو، وہ سمجھ جاتا مجھے کہتے۔ اب چل گیا ڈیڈی، پاپا، اور پتہ نہیں ابو جی تو بہت کم لوگ ہیں، خیر جو چاہو کہو، تمہاری مرضی، کیونکہ ہماری تھوڑی مان لو گے تم، ہماری جب تو مان سکو، جب ہمارے ساتھ 4 مہینے تک رہو، پھر تو ہماری کہو، اور تھوڑی سی بات سنو گے تو بھی نہیں کہتے، پھر ہماری کوئی نہیں سننے گا۔ اس نے کہا، ڈیڈی نے کہا، اے ملا جی، اے ملا جی مانے گالی، اے ملا جی مانے طنز، تانا، او ملا جی، ہاں جی، کیا بات کرتے ہیں لڑکے سے؟ جی مانی اپنی کے، نہ انگلش اسکول میں پڑھتا ہے ہمارا بچہ، انگلش اسکول میں پڑھتا ہے، ہمیں کچھ بنانا ہے اس کو۔ اچھا جی چلیے، کیا دوبارہ آگے، کیونکہ تبلیغ والوں سے زیادہ بے شرم تم نے کوئی دیکھا نہیں، لوگ دھکے بھی دیتے ہیں۔ ایک آدمی سے ملاقات کے لیے گئے تھے، انہوں نے کہا آؤں نیچے کوئی، نیچے کوئی آؤں، اندر کرنا،
से बताओ, तुम्हारी नीचे हो जाएगी तो वो ऊपर ही रहोगे। क्या करें बताओ भाई, तुम ही बताओ हम क्या करें। अच्छा एक बात बताओ, अगर उसने ये कहा कि मैं आऊँ तो हम भी ये कह रहे आ जाए, क्या काम है? नहीं बोलो। हमारे नबी की सुन्नत है कि नबी को धक्का दे दिया, नबी के चेहरे पर थूक दिया। लेकिन ये बात अल्लाह को पसंद नहीं आई। वो थूक आपका अंगारा बन के उस आदमी को ऊपर गिर पड़ा, झुलस दिया अल्लाह ने, खत्म कर दिया। क्योंकि दावत की मुखालफत की अच्छी चीज़ नहीं है, कोई काम करे या ना करे, लेकिन मुखालफत ना करो। मुखालफत अच्छी चीज़ नहीं, खुद तो करता नहीं, खिलाफ ही होता है। दोबारा आगे फिर डांटा, समझ में नहीं आई बात। हम इसे कुछ बनाना चाहते हैं, फिर चले गए। तीसरी मर्तबा फिर आ गए। बड़े दिल बोलने की बात है बेटा, मशहूर दिल बोलने की बात है। हमें कोई कुछ भी कहते, हम किसी को कुछ नहीं कहते। हमारी तालीम में ये बात नहीं है कि हम जवाब दें। हमारी तालीम में यह है कि सुखी जाएंगे। इसकी वजह यह है कि इन्हें काम में लगाना, इसे अल्लाह वाला बनाना, इसको नमाजी बनाना। अगर सवाल जवाब कर दिए तो बात खराब हो जाएगी। हाथ उठा दिया, मारो, बताऊं अभी, मारो, चले गए, फिर नहीं आए। अब लड़का बड़े कॉलेज में था। कुछ दिनों के बाद लड़का 1.5 साल का। दोनों को फिक्र हो गई, मियाँ बीवी। ये फैमिली 3 आदमियों की, एक लड़का, मियाँ बीवी। फिक्र हो गया लड़का कहाँ रहता। अम्मा जरा सबकी नरम होती है, इशारा करता था, दरवाज़ा खोल देती, रात को आके सो जाता। एक दिन डैडी ने कहा दरवाज़ा मैं खोल दूँ, ये आप खोल देना। दरवाज़ा खोला तो देखा डैडी खड़े डंडा लेके। मारा तो नहीं, खानदानी बच्चा था, बड़े घराने का था, बड़े खानदान का था। मारा तो नहीं, लेकिन बुरा भला कोट गया। लड़के ने जवाब नहीं दिया, अपने कमरे में चला गया। रात भर नींद नहीं आई नहीं होगी, हमने देखा नहीं है, क्योंकि बात ऐसी होगी टसन की और टेंशन हो गई बच्चे। वक्त से पहले बहुत सुबह माँ को अपने कमरे में बुला के 18 इंची छुरी सामने, बेटा क्या है? मम्मी डैडी से कह देना मेरे पर्सनल मामले में दखल देने की कोशिश करी तो पेट से फाड़ दो। इसके लिए कह रहा हूँ, उस बाप के लिए कह रहा है जो उसका सारा इंतजाम करता है। काश ये बाप इसको दीनदार बना देता तो इसको बाप का हक मालूम होता कि बाप का दर्जा क्या है। हमारे नबी ने बताया बाप के आगे मत चलो, उसका नाम भी ना लो। बाप जन्नत का दरवाजा है, अगर तुम्हारा बाप नाराज हो गया तो दरवाजा खराब हो जाएगा और तुम जन्नत में जा नहीं सकोगे। और माँ के लिए फरमाया माँ के पाँव के नीचे जन्नत है। ये हमारे नबी ने बताया, हमारे नबी की तालीम है। ये बता दें अल्लाह के रास्ते में बुला करके जवानों को ले जा करके हम माँ बाप के साथ में ये मामला करो, अपने बाप के आगे भी मत चलो। अगर वो कहे जी जी, वो कहे बीवी को तलाक दे दे तो दे दे, माल खर्च कर दे तो कर दे, क्योंकि इन्हीं की बरकत से सब कुछ मिला है। मेरे माँ बाप ना होते तो ये सब मुझे कहाँ से मिलता? इन्हीं की बरकत। माँ के सामने छुरी कर दी, कह देना डैडी से ये मेरा पर्सनल मामला, मैं कहाँ जाता हूँ, क्या करता हूँ, मैं बालिग हूँ, जवान हूँ, पढ़ा लिखा हूँ। वो कौन होते हैं? अच्छा बेटा कह दूँगा, शोहर को बता दो। दिल बैठ गया, दिल। अब गए वहाँ मुल्ला जी, हमारे लड़के से बात। उसने कहा हम तो कर रहे थे, आपने कर लेना। अब चूंकि मैंने पहले कह दी कि हमसे ज़्यादा बेहया बेशरम कोई हो नहीं सकता, कोई कुछ भी कहे हम फिर चले जाते। लड़के से बैठा करके बातचीत करी, बहुत देर बातचीत हुई, जन्नत जहन्नम आखिरत की। लड़के ने कहा मौलाना वो ज़माना दूर चला गया, बात मेरे हाथों से निकल चुकी है, अब मेरा मैदान कोई और है। आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन अब तो मेरी मंजिल कुछ और है, मंजिल कुछ और है। अब लड़के ने बात भी सुनी अनसुनी कर दी। अगले दिन रात को किसी आ रहा था कहीं से, घर पे खबर आई तुम्हारे बच्चे की लाश वहाँ पड़ी, उठा लो। कोई निशाना लगाए बैठा था, गोली मार दी, ढेर हो गया। 3 मंजिल का बंगला दिल्ली के अंदर। जब बाप ने ये बात सुनी तो अटैक हो गया। 2 जनाजे एक साथ घर से निकले, बाप का और बेटे का, और पूरे 7 दिन नहीं गुजरे कि माँ का जनाजा भी कब्रिस्तान चला गया और 3 मंजिल की कोठी में ताला लग गया। इस घर में कोई चिराग जलाने वाला नहीं है, इसके लिए कि चिराग तो दीन से, रोशनी तो दीन से आएगी।
تم نے دین کو مٹایا ہے تو تمہارے گھر میں اندھیرا نہیں تو کیا ہوگا؟ ان گھروں میں اندھیرا ہو جائے گا جس میں دینداری نہیں ہوگی. اس لیے ہم چاہتے ہیں ہر گھر میں تعلیم ہو. یہاں تعلیم ہے اس میں بیٹھو, ایمان یقین کی بات ہو. کچھ مہمان آ جائیں تو ان کی بات دھیان سے سنو. کرو گے؟ کرو گے؟ نیت کرو اس مجمع میں بیٹھ کر کے اللہ کا کام کرو اور اللہ کے کام سے منہ نہیں پھیلیں گے. اللہم صلی علی سیدنا. ایک بات یہ رہ گئی آخری کوئی ایسا نہیں جو یوں کہہ دے صبح سے 3 دن دے دیں گے, 3 دن یہاں مسجد میں لے کے کہیں نہیں جانا. لے نہیں جائیں گے, لے نہیں جائیں گے. کوئی ہے جو یوں کہہ دے میرا جوان لڑکا جاتا ہے, یا تو میں آ جاؤں گا یا میں کسی کو بھیج دوں گا اپنے لڑکے کو تیار کر. ہے کوئی جو کہہ دے چلو میں ہی دے دوں گا, چلو میں اپنے لڑکے کو بھیج دوں گا, چلو میں اپنے جوان لڑکے کو بھیج دوں گا؟ ہے کوئی؟ ایک دن کم ہے, 2 کر دو. اچھا چلو 2 کر دو. ایک تمہارے کہنے سے, ایک ہمارے. ہم تمہارے مہمان ہیں اور مہمان کا حق ہوتا ہے. 2 کر دو, ٹھیک ہے؟ اللہ قبول فرمائے. عشاء میں بھیج دینا. اور کون کہے؟ تم آ جاؤ. کب سے؟ عشاء میں 3 دن 2 دن پورے دن. یہ شان کی بات ہے تمہاری. اور کون؟ خود ہی نہیں ہیں خود آئیں گے. یہی آئیں گے؟ جی کوئی بات نہیں. اور میں ان کے چاچا, دونوں آؤ گے؟ میں نہیں آؤں گا, میں بات کروں گا. کہاں کے ہو آپ؟ بلند شہر. بلند شہر؟ جی. تو بلند شہر کوئی امریکہ میں ہے؟ آج رک جائیے. نہیں وہاں پہ گھر کے نام وہاں پہ یہاں پہ کیا ہے میاں, تم ہمارے آدمی ہو, ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہو. 2 ہو گئے. اور کون؟ چلو ایک کوئی اور ہو جائے. ایک اور ہو جائے کوئی. ہے کوئی؟ ہے کوئی؟ نقد دعا کرتے ہیں. نقد ابھی ہاتھ کے ہاتھ ہوا, ابھی کر دیں گے. بتاؤ پکا کچا؟ 2 دن 3 دن 3 دن کے لیے, لیکن 1 بجے کے بعد آؤں گا میں. 1 بجے کے بعد رات کو؟ نہیں, کل کو؟ ہاں ظہر کے بعد, ظہر کے ٹائم. اچھا چلو. اچھا دیکھو ہم تو تمہاری مان رہے ساری بات. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اے اللہ اپنے کرم سے قبول فرما, ہمارے تمام دوستوں کو قبول فرما, خیر کا بھلائی کا عافیت کا معاملہ فرما, سچی محبت عطا فرما, کہنے سننے پہ عمل کی توفیق نصیب فرما, بیماروں کو صحت عطا فرما, حالات کو سازگار فرما, ایمان والوں کی حفاظت فرما, ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما, مدارس کی حفاظت فرما, ہمارے اس بیٹھنے کو ہماری مغفرت کا ذریعہ فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.